हाँ जी, आवाज आ रही है। जी जी भैया आ रही है। कैसे हैं? बहुत बढ़िया भाई। क्या कहिएगा भैया मुद्दा पर? कौन से मुद्दे पे बताइए। एक्स मुस्लिम मूवमेंट चल रही है और वो कह रहे हैं सारे लोग इस्लाम को छोड़ दें। तो आपको क्या लगता है, इस्लाम को छोड़ देना चाहिए और क्यों छोड़ना चाहिए? देखिए, इस्लाम में कुछ गलतियां हैं जिसकी वजह से ये लोग ऐसी बातें उठा रहे हैं। हम्म, और वो गलती आपकी कुरान में भी है। जी जी। जी। तो मसलन देखिए, फॉर एग्जांपल। देखिए मोहम्मद साहब जब गार में बैठे थे, जब पहली बार जिब्राइल उनके पास आए, ठीक है ना, तो उन्होंने उनको सबसे पहले कहा इकरा, पढ़ो। जी जी। अल्लाह को तो ये पता ही नहीं था कि मोहम्मद साहब अनपढ़ है। उन्होंने कहा मैं नहीं पढ़ सकता। ठीक है जबरदस्त ना। जबरदस्त हम्म जबरदस्त। अगर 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 अल्लाह को पता होता तो वो कहते कुल, जो अरबी में कुल हम्म का मतलब होता है कहो। वाह हम्म वाह। जबरदस्त। ठीक है ना। जबरदस्त। जो चीज सूरह फातिहा से पहले होनी चाहिए, उसको आपने ठाक के 96 पे डाल दिया। ठीक ठीक है है ना। ठीक है वाह। जो ठीक है इस्लाम के, काफिर। एक काफिर जिंदा है, एक एक ले लेते हैं, जबरदस्त पॉइंट ठीक उठाया। है ले लेते एक एक ले लेते हैं। काफिर सैम भाई, भाई। वैसे मैं आपको जानना चाह रहा हूँ, आप हिंदू है या फिर एक्स मुस्लिम है? भाई मैं कट्टर हिंदू हूँ भाई। चलो ओए वेरी होए। गुड। ठीक है। अच्छा, सैम भाई मैं अब बात कर अब सकता हूँ या आप करना चाह रहे हैं? पहले जी पहले जी पहले मैं आमिर भाई सिर्फ आप एक ये दीजिए। पूछना चाहता हूँ, सुनिए, अच्छा, पहले मेरा सवाल सुनिए। इकरा से कर लेते हैं बात। सवाल आ गया ना, सुनिए सवाल आपका आ गया ना। सर, सर इकरा से सवाल कर सुन लेते लीजिए, सुनिए ओ, सुनिए। यार सवाल सुन लीजिए, ऐसे ना करें यार काफिर भाई, आपने 3 अरे पॉइंट सर, रखे हैं। मैंने तो बात बताई है। मैं पहला सवाल रखता हूँ ना, इसी बात से तो रिलेटेड। नहीं नहीं नहीं, हैं। ऐसे नहीं। एक पॉइंट तो आप रखिए आपने ना, उसको देने के लिए। आपने सवाल रखा है, आपने कहा अल्लाह को अगर पता होता तो वो कुल कहता, इकरा ना कहता। ये सवाल है या आपने इतराज किया है? तो मुझे जवाब देने दे उसका। चलिए दीजिए आप। ठीक है। हम्म अच्छा, फिर आपने दूसरा रखा कि अगर इसको तरतीब से रखते तो अलहम्द से पहले जो चीज आई है उसको 96 नंबर पर जाकर रखा है, इसको तो अलहम्द से पहले रखना चाहिए था। ऐसे ही है, ऐसे ही है ना? जी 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 जी। ठीक है ना? हाँ चले। आपने कहा कि जो सबसे पहले पहले वही आई उसमें इकरा कहा गया, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आता ही नहीं था, तो अल्लाह ताला ने कहा क्यों? कुरान के अंदर ना मुख्तलिफ आयात में वाहिद के सीगे से, अब मुझे नहीं पता आपको ये ग्रिप आएगी समझ के, आपको 1 मिनट में कंफर्म कर लूं, हाँ या ना में बताएगा। आपको अरेबिक आती है? नहीं, बिल्कुल नहीं आती, ना अरेबिक ना उर्दू। बस ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन अपने शब्दों के अंदर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा ताकि आप समझें। कुरान में बाज सीगे जो अल्लाह के रसूल को मुखातिब किए गए हैं, उससे मुखातिब उम्मत होती है। बताना अल्लाह के रसूल को मकसद होता है, मगर उससे मुराद उम्मत होती है। मिसाल के तौर पर जहां कुरान में यह कहा गया इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक, उससे मुराद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पढ़ा होने, देखकर पढ़ सकने या पढ़ाना मकसद नहीं था। उस वक्त मकसद था कि उम्मत को जो पहली वही दी जाएगी ना अल्लाह के रसूल से, वो लर्निंग, टीचिंग और एजुकेशन से दी जाएगी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पहला सीगा इस्तेमाल करके मुराद ये थी कि ये हुक्म अल्लाह के रसूल से शुरू होता है, उसके पीछे ये राज था। और आप आगे जाकर देखें कि वो जैसे कहा गया मिसाल के तौर पर, वहां आगे आएगा तालीम का मामला। अगर आप कहेंगे ना ये अपनी तरफ से बात करें तो कॉन्टेक्स्ट है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। अल्लाह फरमाते हैं, जी जी। इससे पता चलता है आपको, ये ट्रांसलेशन कर देता हूं, आपको नहीं पता होगा। अल्लाह फरमाते हैं ए नबी पढ़ें, से मुराद ये है कि आपकी उम्मत को ये मैसेज दिया जा रहा है एजुकेशन आपके थ्रू। और ये कुरान में बहुत जगह पर हुआ है, ठीक है, बहुत जगह पर। जो कुल के सीगे आपने बयान किया, किसी जगह पर कुल के जरिए हुआ है, किसी जगह पर कुल के जरिए नहीं हुआ। एक चीज तो ये है कि कुरान में जो ट्रांसलेशन आगे उन आयतों की मैं बता देता हूं, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ए नबी पढ़ें, यानी इकरा, पढ़, बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, उस रब के नाम से, खलक जिसने पैदा किया, खलकल इंसान मिन अलक, कि जिसने इंसान को पैदा किया एक जमे हुए लोथड़े से। मुख्तलिफ है, अलक का च्यूड जो एक शेप है उसका भी अलग आप कर लें, जो भी आप करना चाहते हैं, अलग उससे पैदा किया। इकरा व रब्बुकल अकरम, पढ़ो, पढ़िए, व रब्बुकल अकरम, तेरा रब बहुत बड़ा है, बहुत ग्रेट है, बहुत डिग्निटी वाला है, बहुत इज्जत वाला है। अल्लमल इंसान मालम यालम, वो इंसान को सिखाता है, इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर आ रहा है पढ़ाई, वो इंसान को इस पढ़ाई से सिखाएगा। अल्लमल इंसान मालम यालम, वो इंसान को सिखाएगा वो चीज जो नहीं पढ़। और एक और भी चीज उसमें आता है, अल्लमा बिल कलम, जिसने कलम के जरिए सिखाया। अल्लमल इंसान यानी लिखने के जरिए सिखाया। अल्लमल इंसान मालम यालम, और उसने इंसान को वो सिखा दिया जो वो नहीं जानता था। इससे मुराद पता क्या है?
کہ جو نبی کو پہلی ریولیشن دی جا رہی ہے اس سے ایجوکیشن دو طرح سے ہوتی ہے, نمبر ایک ریڈنگ سے اور نمبر دو رائٹنگ سے, اور اس کو سننا ہوتا ہے, سننے سے تعلق رکھتی ہے, یعنی سننا, لکھنا, یعنی رائٹنگ, ہیئرنگ, لسننگ اور ریڈنگ, یہ تین چیزیں اس آیت کے اندر ایک جگہ پر آ گئیں, یعنی اس صورت کے اندر. سب سے پہلے تو یہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ بخاری شریف کی ایک حدیث ہے, اور اگر آپ مجھ سے ریفرنس مانگیں گے, میں پہلے ہی بتا رہا ہوں, ریفرنس مجھ سے مانگیں گے تو ابھی میرے پاس ریفرنس اس کا نہیں ہے, مگر میں اس کی عبارت آپ کو بتا دوں گا. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. ہاں, نبی, تھینک یو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی آئی تھی تو فرشتے نے یہ لفظ بولے تھے, کل اے نبی کہیں اقرا, ان کو پڑھنے کا کہا گیا تھا. اس میں اختلاف ہے, دو طرح سے بیان کیا جاتا ہے. ایک یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ پر پہلی ریولیشن آئی تھی, کوائٹ پاسبل کہ کچھ ریٹن فارم کے اندر تھا, یہ کچھ لوگوں کا ماننا ہے. وہ کہتے ہیں اس لیے ریٹن فارم کے اندر آئی تھی, یہ ماننا ان کا یہ ہے کہ ریٹن فارم کے اندر آئی تھی کوئی چیز پہلی دفعہ, کیونکہ اللہ کے رسول نے آگے سے کہا تھا ما انا بقارئن, میں پڑھ نہیں سکتا, یا میں پڑھ نہیں سکتا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ریٹن فارم کے اندر آئی ہو, تبھی تو اللہ کے رسول نے کہا ہوگا کہ میں پڑھ نہیں سکتا. مگر دوسرے جو لوگ ہیں, دوسرے جو اس کے کمنٹیٹرز ہیں, انہوں نے اس طریقے سے تشریح کی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے دونوں طریقے سے آئی ہو چیز, یعنی ہو سکتا ہے لکھت کے اندر آئی ہو سکتا ہے لکھت کے اندر آئی ہو, اور اللہ کے رسول نے جب کہا ہو کہ ما انا بقارئن, میں دیکھ کر نہیں پڑھ سکتا, تو اس وقت پھر کہا قل اقرا بزبانی, ان کو پڑھایا گیا. یہ دو چیزیں سامنے بتائی جاتی ہیں. اب سوال یہ اٹھ جاتا ہے کہ کیا اللہ کو نہیں پتا تھا؟ اللہ کو سب چیزوں کا پتا تھا, مگر ایک نبی کو جب میسج دیا جا رہا ہوتا ہے, جیسے میں نے کہا واحد کا سیگا, یعنی سنگولر سیگے کے ساتھ سنگولر ٹرم استعمال کر کے مراد ہوتے ہیں اس کے بعد جتنے لوگ ہیں. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے غالباً سورہ انبیاء کے اندر ایک آیت کی, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تحقیق تمہارے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ایک ایک پہلو میں اسوہ حسنہ رول ماڈل ہے. سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے رسول کو جو جو چیز بتائی جاتی تھی اس سے مراد ان کی امت کو میسج پہنچانا بھی ہوتا تھا. تو اقرا اس لیے ورڈ استعمال کیا گیا تھا, اللہ کو اس چیز کا پتا تھا, پڑھائی کو, ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے اللہ کے رسول سے یہ زبان میں جاری کیا گیا. یہ چیز ہے. اب آ جاتے ہیں اس ترتیب کے اوپر کہ اس کو پہلے ہونا چاہیے تھا سورہ فاتحہ سے, یہ 96 نمبر کے اوپر کیوں ہے؟ عامر بھائی میں یہاں پر معافی چاہتا ہوں, ایک اور پوائنٹ ایڈ کرنا چاہتا ہوں یہاں پر. جس طرح سے آپ نے بتایا کہ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ وہ کچھ ریٹن فارمیٹ میں بھی آیا تھا, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کے لیے بولا گیا تھا, تو بولے کہ ما انا بقارئن. تو یہ پروفیسی جو ہے نا آئزایا بائبل میں ملتی ہے آپ کو, چیپٹر 29 ورس نمبر 12, یہاں پر ہے کہ the scrolls, the book will be given to an unlettered prophet. When he will be asked to read, he will say, I am unlearned, I cannot read. تو یہ سیم ہو بہو چیز یہ یہاں پر آئی ہے, پروفیسی پروف ہو گئی ہے یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل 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 ایسے ہی. اب ترتیب کی طرف آ جاتے ہیں. کافر بھائی نے جو کہا کہ جس کو پہلے ہونا چاہیے تھا اس کو بعد میں کیوں, مطلب کی بات یہ ہے کافر بھیا کہ یہ جو ترتیب ہے نا, یہ بھی اللہ نے خود بتائی تھی. قرآن جو ہے وہ ایک دم نازل نہیں ہوا. اگر ایک دم نازل ہوتا نا, یہ اوور دا 23 ایئرز آف دا ٹائم, یہ قرآن گریجولی ریویل کیا گیا ہے, گریجولی اس کو اتارا گیا ہے. تو اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے جس ترتیب سے بتایا جاتا تھا اس کے بارے میں بیان کرتا تھا, اور اس کا ثبوت بھی قرآن کے اندر سے ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انا علینا جمعہ و قرآن, قرآن کو کس طریقے سے کمپائل کرنا ہے, پرزرو کرنا ہے, اس کو کس طریقے سے ریسائٹ کرنا ہے. انا علینا, یہ ہم پر ہے. اللہ کہتا ہے ہم بتائیں گے اس کو کیسے کرنا ہے. لا تحرک به لسانک لتعجل به, اے نبی آپ جلدی اپنی زبان کو ہلا کر یہ نہ سوچیں کہ آپ کو یہ بھول جائے گی, ہم آپ کو یاد کروائیں گے, ہم آپ کو یہ یاد کروا دیں. سنقرئک فلا تنسى, ہم ان قریب آپ کو ریسائٹ کروائیں گے. فلا تنسى, آپ نہیں اس کو بھولیں گے. الا ما شاء اللہ, مگر اللہ نے جو پلان کیا. ناسخ اور منسوخ کی طرف اشارہ ہے. مگر اس طرف آ جاتے ہیں کہ یہ ترتیب کس طریقے سے, تو اللہ کی طرف سے تھی. قرآن اگر ون شاٹ کے اندر کتاب نازل ہوتی اور پھر سورہ فاتحہ پہلے ہوتی اور سورہ اقرا بعد میں ہوتی تو آپ کا آبجیکشن ٹھیک تھا. قرآن گریجولی نازل ہوا ہے, ساتھ ساتھ بتا دیا جاتا تھا کیا ہے. ٹھیک ہے بھیا, بہت شکریہ.